अमरीका में मिड टर्म इलेक्शन, कई रियासतों में पोलिंग का वक्त खत्म। न्यूयॉर्क समेत मुतअद्दिद रियासतों में वोट अभी तक डाले जा ऐवान नुमाइंदगान की 435, सेनेट की 35 नशिस्तों पर सैकड़ों उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। डेमोक्रेट और रिपब्लिकन रहनुमाओं के दरमियान कांटे का मुकाबला। अमरीकी वारी ज़ेरी में रिपब्लिक की मामूली बढ़तरी से डेमोक्रेट्स को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इंतखाबात में 36 रियासतों के गवर्नर भी चुने जा रहे हैं। कई पाकिस्तानी नजाद उम्मीदवार भी अमरीकी रियासतों में इलेक्शन लड़ रहे हैं। अमरीकी मिड टर्म इलेक्शन में महंगाई और माशी बहरान का चर्चा। सर्वे रिपोर्ट्स में भी शहरियों ने महंगाई पर तशवीश का इजहार किया। अशिया खुरनुश की कीमतों में इजाफे से शहरियों की मुश्किलात बढ़ गई। पेट्रोल और तवानाई की इजाफी कीमतों पर भी शहरियों को मसाइल का सामना। इंतखाबी मुहिम के दौरान दोनों जमातें डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स भी महंगाई के लिए फिक्रमंद नजर आईं। इंतजार की घड़ियां खत्म। T20 वर्ल्ड कप के फाइनल तक रसाई का दिन आन पहुंचा। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान बड़ा मैदान आज लगेगा। सिडनी मैच से पहले दोनों कप्तानों की तरफ से जीत के दावों ने मुकाबले को आसाब शिकन बना दिया। छक्के चौकों की बहार देखने के लिए परस्तार भी हैं बेकरार। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान आज छोटे फॉर्मेट का बड़ा इम्तिहान। दोनों टीम्स के अहम खिलाड़ियों पर सबकी नजर। पाकिस्तान को रिजवान और शाहीन शाह अफरीदी परमान, शादाब खान भी मार सकते हैं मैदान। कीवीज के बैटर ग्लेन फिलिप्स, बॉलर टीम साउदी और स्पिनर एश जोधी शाहीनों के लिए खतरनाक। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड T20 वर्ल्ड कप में 6 मरतबा आमने सामने आ चुके। 4 फतुहात के साथ ग्रीन शर्ट्स को वाज़े बढ़तरी हासिल। 2010 और 2016 के महंगे इवेंट्स में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को शिकस्त दी थी। T20 वर्ल्ड कप फाइनल 4 तक रसाई के लिए शाहीनों का कठिन सफर। भारत और जिम्बाब्वे से शिकस्त के बाद ग्रीन शर्ट्स का शानदार कमबैक। फतुहात की हैट्रिक के साथ पाकिस्तान ने सेमीफाइनल में जगह बनाई। वज़ीर-ए-आज़म मिस्र का दौरा मुकम्मल करके लंदन चले गए। शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। अहम फैसलों समेत अहम तय्युनाती के हवाले से भी तबादला ख्याल होगा। वज़ीर-ए-आज़म का लंदन में 2 दिन क़याम मुतवक्किह। अमरीका की इमरान खान पर कातिलाना हमले की एक बार फिर मजम्मत। पाकिस्तान के हालिया हालात पर तशवीश है। शहरियों को पुरअमन एहतजाज करने का हक हासिल है। तशद्दुद की सियासत में गुंजाइश नहीं। पाकिस्तानी आवाम के साथ हैं। पाकिस्तान को जमहूरी और पुरअमन मुल्क के तौर पर देखना चाहते हैं। रूस पर कम इन्हिसार भारत, यूक्रेन और दीगर ममालिक के मफाद में है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा नेड प्राइस। एक साल तक इलेक्शन का इंतजार कर सकता हूं, मगर मईशत इतने तवील इंतजार की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। कातिलाना हमले ने नफसियाती तौर पर ज्यादा मजबूत कर दिया। हमले की आसादाना तहकीकात होनी चाहिए। मजहबी इंतहा पसंदी के नाम पर कत्ल की साजिश की गई। खदशा है कर्जों की वजह से मुल्क दिवालिया हो जाएगा। सोशल मीडिया का जिन बोतल में वापस नहीं जा सकता। गिरती मईशत को संभाला देने के लिए फौरी इंतखाबात जरूरी हैं। चेयरमैन PTI इमरान खान का तुर्क TV को इंटरव्यू। वज़ीर-ए-आज़म का इमरान खान पर हमले की तहकीकात के लिए चीफ जस्टिस को खत। सुप्रीम कोर्ट के तमाम दस्तयाब जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनाने की इस्तदा। काफिले की हिफाजत की जिम्मेदारी कौन से इदारों के पास थी? क्या सिक्योरिटी के लिए SOPs लागू किए गए? एक से ज़्यादा शूटर्स की मौजूदगी, जवाबी फायरिंग, निशाना बनने वालों की तादाद, उनके जख्मों की नौयत से मुताल्लिक हक़ाइक़ क्या हैं? क्या ये महज एक फ़र्द का इक़दाम था? शहबाज शरीफ के ख़त में 5 अहम सवाल।
وزیر اعلیٰ پنجاب کی لانگ مارچ کی سیکیورٹی فول پروف بنانے کی ہدایت، نیا بلٹ پروف کنٹینر تیار کیا جائے۔ پنجاب حکومت ہر ممکن معاونت کرے گی۔ روٹ میں آنے والی عمارتوں کی چھتوں پر سنائپرز تعینات کیے جائیں، ڈرون کیمروں سے نگرانی ہونی چاہیے۔ چودھری پرویز الہی۔ آج ہی پنجاب وفاق اور صوبے کے درمیان شٹل کاک بن گئے۔ صوبائی حکومت کا خدمات واپس لینے کے لیے وفاق کو خط، مرکز کا فیصل شاہکار کو واپس لینے سے انکار۔ پنجاب حکومت نے نئی آئی جی کی تقرری کے لیے 3 نام بھی وفاق کو بھجوا دیے، فیاض احمد دیب، عامر ذوالفقار اور غلام محمود دوگر شامل۔ گورنر راج جو ہے وہ اگر ایک آئینی آپشن بہرحال آئین میں موجود ہے، اور گورنر راج جو ہے اگر وہ بہت زیادہ انتشار ہو، بہت زیادہ امن و امان کا مسئلہ ہو تو اس میں ضرور اس کا ایک طریقہ کار ہے، تو آئین میں اسی لیے موجود ہے کہ وہ لگایا جا سکتا ہے۔ پنجاب کے حالات بہتر نہ ہوئے تو گورنر راج لگانے کا آئینی حق رکھتے ہیں۔ کچھ دن پہلے گورنر ہاؤس پر حملہ کیا گیا، مرکزی گیٹ پھلانگنے کی کوشش ہوئی۔ حالات ہاتھ سے نکلے تو آئینی حق استعمال کریں گے، بلیغ الرحمان نے خبردار کر دیا۔ اعتزاز احسن کا مستقبل ہمارے ساتھ ہے، پی پی رہنما اور ہمارا نظریہ ایک۔ 17 سال پہلے پی ٹی آئی میں شامل ہونے کی دعوت دی تھی۔ عمران خان کا اعتزاز احسن سے ملاقات میں اظہار خیال، چیئرمین تحریک انصاف میرے ہمسائے ہیں، ملاقات کے لیے پارٹی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، اعتزاز احسن کی گفتگو۔ تحریک انصاف کے کارکنوں کا احتجاج اور جلاؤ گھراؤ، موٹر وے M2 دونوں اطراف سے بند۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں اہم شاہراہوں کی بندش، گاڑیوں کے لمبی قطاریں، لوگوں کو شدید مشکلات۔ جڑواں شہروں میں میٹرو بس سروس جزوی طور پر معطل۔ وزیر اعظم کی چیف جسٹس سے صحافی ارشد شریف کے قتل کے حقائق جاننے کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کی درخواست۔ شہباز شریف کا ایک اور خط، کیا وجوہات تھیں کہ ارشد شریف کو متحدہ عرب امارات سے کینیا جانا پڑا؟ بیرون ملک روانگی میں کس نے سہولت کاری کی؟ وزیر اعظم کے خط میں سوالات۔ ارشد شریف مرحوم کو جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے، اور یہ ایک ٹارگیٹڈ جو ہے وہ مرڈر تھا۔ یہ مسٹیکن آئیڈینٹی کا جو معاملہ وہاں کی پولیس نے جو موقف اختیار کیا تھا، وہ موقف جو ہے وہ ثابت نہیں ہوتا، اس میں بہت زیادہ شکوک و شبہات ہیں۔ صحافی ارشد شریف کو ٹارگٹ کیا گیا، مقامی پولیس کا شناخت میں غلطی کا بیان درست نہیں۔ میزبان دونوں بھائی خرم اور وقار واقعے کے اہم کردار ہیں۔ کینیا سے واپس آنے والی ٹیم کی رپورٹ پر رانا ثناء اللہ کے اہم انکشافات۔ وفاقی وزیر داخلہ کا مزید تفتیش کے لیے ٹیم کو دبئی بھیجنے کا اعلان۔ The priorities of Pakistan have never been clearer. First, the global goal on adaptation needs to be prioritized. Loss and damage needs to be part of the core agenda of COP27. Climate finance must be clearly defined. It is the duty and responsibility of Global North to understand our difficulties and our plight. ماحولیاتی انصاف کا تقاضا ہے، تمام ممالک مشترکہ ذمہ داری لیں۔ کئی سال سے اس اہم مسئلے پر بحث کر رہے ہیں، تاہم کوئی ٹھوس نتیجہ نہیں نکلا۔ گلوبل رسک انڈیکس کا قیام ضروری ہو چکا۔ پاکستان میں سیلاب سے $30 ارب کا نقصان ہوا، جس کا ازالہ میٹنگ کا بنیادی ایجنڈا ہونا چاہیے تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مصر میں ماحولیاتی کانفرنس سے خطاب۔ سوئی صدر نے سندھ بلوچستان کے لیے گیس 90% تک مہنگی کرنے کی درخواست جمع کرا دی۔ اوگرا نے درخواست سماعت کے لیے منظور کر لی۔ اوگرا 21 نومبر کو سماعت کرے گی۔ سوئی صدر کو 184 ارب روپے کے ریونیو شارٹ فال کا سامنا ہے۔
فلسفہ خودی کو سمجھنا ہو، تصور حیات کی بابت جاننا ہو، یا پھر شاعری کے اسرار و رموز سے آگاہی مقصود ہو، تو پھر حضرت علامہ اقبال سے بڑھ کر کون ہماری رہنمائی کر سکتا ہے؟ اقبال کا پورا فلسفہ حیات زیادہ تر ایک لفظ خودی کے گرد گھومتا ہے۔ شاعر مشرق، مفکر پاکستان کا آج 146واں یوم پیدائش، حکومت کی جانب سے عام تعطیل، وزیر اعظم کا ماہ نومبر علامہ اقبال کے نام سے منسوب کرنے کا اعلان، پروگرام کے انعقاد کے حوالے سے کمیٹی بھی قائم۔